इनका नारा था आज़ादी, अपने फैसलों में आज़ादी, मुल्क की पॉलिसी में आज़ादी। वो किसी का भी दबाव नहीं चाहते थे। वो चाहते थे कि हम अपने मुल्क में अपनी मर्जी से रहें, अपने फैसले अवामी राय से करें। इन्होंने अपनी कौम के सामने आवाज़ बुलंद की कि हम अपने ही मुल्क में आज़ाद नहीं हैं, बैरूनी ताकतें हम पर अपनी मर्जी मुसल्लत करना चाहते हैं। उनकी ख्वाहिश है कि जैसे वो चाहते हैं हम वैसे रहें, और ये बात हमें किसी सूरत कबूल नहीं। वो बैरूनी ताकतों के खिलाफ डट गए, लेकिन इनका अंजाम इबरतनाक हुआ। इनको रास्ते से ही हटा दिया गया। अब इसे हुस्ने इत्तफाक कहिए या फिर आलमी साजिश। तारीख गवाह है कि तारीख में जिस लीडर ने अमेरिका के खिलाफ आवाज उठाई उसका अंजाम बुरा ही हुआ है। वो जुल्फिकार अली भुट्टो हो या मोहम्मद कज़ाफी, वो शाह फैसल हो या सद्दाम हुसैन या फिर सदर ज़ियाउल हक, सबका अंजाम एक जैसा ही था। तारीख इस बात की गवाह है कि अमेरिका को आंखें दिखाने वाले की किसी भी लीडर की मौत किसी किस्म की बीमारी की वजह से नहीं हुई, बल्कि इनको सबके सामने इबरत का निशान बनाया। और यही कुछ आजकल इमरान खान के साथ हो रहा है। इमरान खान ने भी इन्हीं सब की तरह आजाद खारजा पॉलिसी की वजह से अमेरिका के आगे डट गया है। अब देखते हैं कि अमेरिका जीत पाती है या फिर इमरान खान। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सद्दाम हुसैन पर, और इस पे देखेंगे अमेरिका साजिश कैसे करता है और क्यों करता है। सद्दाम हुसैन की फांसी के लिए ईद उल अदा का दिन मुकर्रर किया गया। उन्हें 30 दिसंबर 2006 को अवाम के सामने सरेआम फांसी दी गई। जब सद्दाम हुसैन को फांसी घाट लाया गया तो वो दुरूद शरीफ पढ़ रहे थे। उन्होंने एक दफा कलमा शहादत भी पढ़ा, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन। अभी वो रसूल अल्लाह ही ना कह पाया था तो उसके पैरों के नीचे से तख्ता खींच दिया गया। एक ऐसा शख्स शहर खामोशा में चला गया जिसने 2 मुल्कों पर हमले किए, अपने मुल्क के अंदर ताकत का बेदरेग इस्तेमाल किया, आलमी ताकतों की आंखों में आंखें डाली और फिर एक आलमी साजिश का खुद शिकार बन गया। उनकी फांसी पर अपने ही लोग जश्न मनाने लगे। उसके जाने के बाद से अभी तक मुल्क अपने पैरों पर खड़ा ना हो सका। बेअमनी उस मुल्क का मुकद्दर बन चुकी है। ये कहानी सद्दाम हुसैन की जो इराक का सदर था। उसने 24 साल तेल की दौलत से माला माल मुल्क इराक पर हुक्मरानी की। इराक में उसे कोई चैलेंज नहीं कर सका। हर चीज पर उसका कंट्रोल था। मुखालिफिन उसके नाम से भी डरते थे। ये 28 अप्रैल 1934 को इराक के छोटे से गांव में पैदा हुए। सद्दाम हुसैन की पैदाइश से पहले ही उसके भाई और उसके फादर कैंसर की वजह से मर चुके थे। सद्दाम की वालिदा ने दूसरी शादी कर ली, लेकिन सद्दाम के सुतेले बाप ने सद्दाम पर बहुत तशद्दुद का निशाना बनाया। इसी तरह सद्दाम वो गांव छोड़कर बगदाद में अपने चाचा के पास आ गया और फिर अपनी पढ़ाई शुरू की। अपने चाचा के साए में पढ़ाई मुकम्मल की और फिर सियासत में दिलचस्पी लेने लग गया। सद्दाम हुसैन जब 20 साल का हुआ तो उसने पढ़ाई छोड़कर एक इनकलाबी बैट पार्टी ज्वाइन कर ली। ये एक छोटी सी पार्टी थी। इतनी छोटी पार्टी थी कि इसके पार्टी के अरकान की तादाद सिर्फ 300 थी। जैसे ही सद्दाम ने ये पार्टी ज्वाइन की उसके 1 साल बाद ही इराक में बादशाहत का खात्मा हो गया। सद्दाम हुसैन ने मंसूबा बनाया कि सदर को कत्ल कर दिया जाए। उसने अपने ही साथियों के साथ मिलकर सदर पर कातिलाना हमला किया, लेकिन वो नाकाम हो गया। सद्दाम हुसैन पकड़े जाने के खौफ से अपना मुल्क छोड़ दिया और किसी बैरूने मुल्क फरार हो गया। जब सद्दाम हुसैन की पार्टी की हुकूमत आई तो वो फिर अपने मुल्क वापिस आए। अभी हुकूमत बने 13 ही दिन हुए थे। फिर सद्दाम हुसैन ने वो कदम उठाया जो आज भी सबकी जुबान और ज़हन नशी है। कहा जाता है कि उस वक्त अब्दुल रज़्ज़ाक अल नैफ उस वक्त वजीर आज़म थे। उन्हें खतरा था कि वो बगावत में किरदार अदा कर सकते हैं। सद्दाम हुसैन ने जलावतनी के वक्त ही उसे किसी दूसरे मुल्क में कत्ल करवा दिया था। अब सद्दाम हुसैन इराक के दूसरे ताकत तरीन शख्स बन चुके थे। पार्टी के सब मामला सद्दाम हुसैन चलाते थे। वो इराकी फौजी में जनरल भी रह चुके थे। ताकत पर अपनी ग्रिप मजबूत कर चुके थे। आखिर 16 जुलाई 1979 को सद्दाम हुसैन ने सदर को इस्तीफा देने में मजबूर कर दिया और फिर वो खुद मुल्क के सदर बन गए। अब वो इराक के सदर थे और साथ फौज के सुप्रीम कमांडर भी। सदर बनते ही सद्दाम ने अपनी पार्टी से गद्दारों का सफाया करने का फैसला किया। 16 जुलाई को वो सदर बने। ठीक 6 दिन के बाद 22 जुलाई को उन्होंने पार्टी का इजलास बुला लिया। इस इजलास में पार्टी के अंदर डबल गेमर करने वाले, मतलब दोनों तरफ खेलने वाले 68 रहनुमाओं के नाम पढ़कर सुनाए गए। इन तमाम 68 अरकान को बेवफा और गद्दार का लेबल लगाकर कमरे से बाहर निकाल दिया गया और जैसे ही ये कमरे से निकले इनको गिरफ्तार कर लिया गया। फिर बाद में इनको सजाए मौत सुनाई गई, लेकिन सजाए मौत से पहले ही इनको फायरिंग स्क्वाड के जरिए इनको कत्ल करवा दिया गया। इधर सद्दाम हुसैन इक़्तिदार में आए तो उधर ईरान में इमाम खुमैनी अपनी हुकूमत कायम कर चुके थे।
اور ان دونوں کی بہت پرانی مخالفت تھی۔ پھر 1980 میں صدام حسین نے ایران پر حملہ کر دیا اور یہ جنگ 8 سال تک جاری رہی۔ ان دونوں لیڈروں کو اپنا مقصد تو حاصل نہیں ہوا، لیکن دونوں ملکوں کے 10 لاکھ لوگ موت کا شکار بن گئے تھے۔ ایران سے جنگ ختم ہوتے ہی عراق نے کویت سے پنگا لے لیا۔ پہلے اس نے کویت سے مطالبہ کیا کہ وہ عراق کا قرضہ معاف کرے۔ کویت نے انکار کر دیا کہ کوئی بھی قرضہ معاف نہیں ہوگا۔ ایسے صدام نے انکار سنتے ہی اپنے تیل کی قیمتوں میں اضافہ کرنے کا سوچا۔ کویت نے قیمتیں بڑھانے سے بھی انکار کیا تو آخرکار صدام نے کویت پر بھی حملہ کر دیا اور ساتھ ہی اس چھوٹے سے ملک پر بھی قبضہ کر لیا۔ عالمی طاقتیں اور عالمی میڈیا صدام حسین کی ان تمام کارروائیاں دیکھ رہے تھے، جس کی وجہ سے عالمی اتحاد نے عراق کی فوج کے خلاف ڈیزرٹ ڈرون لانچ کیا۔ یہ دوسری عالمی جنگ کے بعد سب سے بڑا عالمی فوجی اتحاد تھا۔ امریکن فوجی اتحاد نے کچھ ہی دن میں عراق کی فوج کو تہس نہس کر کے رکھ دیا۔ اس جنگ کے بعد پھر صدام حسین نے کسی بھی ملک پر حملہ کرنے کا نہیں سوچا۔ جنوری 2002 میں امریکن صدر جارج بش نے صدام حسین کا تختہ الٹنے کا اعلان کر دیا۔ امریکن صدر نے یہ الزام لگایا کہ عراق کے پاس وسیع پیمانے پر تباہی مچانے والے میزائل موجود ہیں۔ اقوام متحدہ کے انسپیکشن اور ہتھیار نہ ملنے کے باوجود امریکہ نے مارچ 2013 میں عراق پر حملہ کر دیا۔ ایسے ہی صدام حسین کی 24 سالہ حکمرانی صرف 3 ہفتوں میں بکھر گئی۔ اس کی فوج ریزہ ریزہ ہو گئی۔ اپریل تک امریکہ کا عراق پر مکمل قبضہ ہو چکا تھا۔ اب صدام حسین ڈر کی وجہ سے فرار ہو چکے تھے۔ امریکہ نے ان کی گرفتاری کے لیے آپریشن ریڈ ڈاؤن کے نام سے شروع کر دیا۔ سرچ آپریشن بڑھتا گیا، ٹیکنالوجی بڑھتی گئی اور پھر دسمبر میں صدام حسین ان کو مل گیا۔ صدام حسین اس جگہ چھپے ہوئے تھے جس کا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا، لیکن پھر بھی امریکن فوج نے ڈھونڈ نکالا۔ وہ اپنے پیدائشی گھر کے قریب ایک بنکر میں چھپے ہوئے تھے۔ صدام حسین کو بہت برے طریقے سے گرفتار کیا گیا۔ صدام حسین کو گرفتار کرنے کے بعد امریکہ نے ان پر تقریباً 150 لوگوں کا مقدمہ چلایا۔ ان کا ٹرائل نگران حکومت نے کیا، جو کہ امریکہ کے نقش قدم پر چلتی تھی۔ اب صدام حسین کا کیس عدالتوں پر چلنے لگا۔ اب عدالت نے 1982 کے قتل عام کیس اور کئی کیس میں صدام حسین کو قصوروار قرار دیا اور انہیں سزائے موت سنا دی گئی۔ صدام حسین نے اپنے اوپر لگنے والا تمام الزامات کو مسترد کر دیا۔ صدام حسین نے کہا کہ اصلی مجرم میں نہیں بلکہ امریکن صدر جارج بش ہے۔ صدام حسین کی پھانسی کے لیے عید الاضحیٰ کا دن چوز کیا گیا۔ انہیں 30 دسمبر 2006 کو عوام کے سامنے سرعام پھانسی دی گئی۔ لوگوں نے ان کی ویڈیو بنائی اور وہ منٹوں میں بھی پوری دنیا میں پھیل گئی۔ جب صدام حسین کو پھانسی گھاٹ لایا گیا تو درود شریف پڑھ رہے تھے۔ انہوں نے ایک دفعہ کلمہ شہادت بھی پڑھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ بھی پڑھا ہی نہیں تھا تو ان کے پیروں سے نیچے تختہ الٹ گیا اور وہ شہر خموشہ میں جا پہنچے۔ میرے پیارے دوستوں، بھائیوں، تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ جس نے بھی امریکہ کے آگے آنکھ نکالی ہے وہ عبرت کا نشان ہی بنا ہے۔ یہ ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔